हाय व्यूअर्स, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं नैरेटिव्स विथ नाज। पाकिस्तान की सियासत में कशीदगी एक नई इंतहा की तरफ बढ़ रही है। आज जैसे ही दिन निकला है तो एक बहुत बुरी खबर जिसको कह सकते हैं, या ऐसी खबर जिससे पाकिस्तान में कशीदगी बढ़े, वो आई है। और वो खबर ये है कि अब मुकम्मल तैयारियां हो रही हैं कि मरियम नवाज़ या मुस्लिम लीग की बड़ी क़यादत को, जो अब बाकी बच गई है, जेलों से बाहर है, उसको भी जेल के अंदर किया जाए। इस सिलसिले में जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं, जो रियासती इदारे हैं, उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। और सूरत हाल ये है कि आइंदा के दिनों में लाहौर में पॉलिटिकल प्रोसेस को ब्लॉकेट करने की कोशिश की जा रही है। न सिर्फ ये, बल्कि सरकार ने जो काम किया है, कई ऐसे कारोबारी लोग, उनको भी पकड़ धकड़ का निशाना बनाना शुरू कर दिया है। आज हम गुफ्तगू करेंगे। एक FIR हो गई है, ये जो PDM का जलसा हुआ था उसके सिलसिले में नामजदगियाँ हो गई हैं। और न सिर्फ ये, बल्कि लाहौर में जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, यानी कुर्सियाँ पहुँचाने वाले, लाइट देने वाले, साउंड सिस्टम देने वाले, जिनका गुजर सफ़र रोज़गार इस पे है, अब वो अगर पॉलिटिकली किसी को इस किस्म की फैसिलिटी देंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, FIR होगी। और ऐसा कुछ हो रहा है पाकिस्तान में पहली मरतबा। अब हम गुफ्तगू करेंगे इस मौजू पे, लेकिन इससे पहले आप ये इनायत फरमाइए कि सब्सक्राइब कर दें इस मेरे चैनल को, और उसको शेयर भी कर दें और अपने कमेंट्स भी दे दें। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि PDM का जलसा कामयाब हो गया, और वो सरकार को जो वार्निंग मिल गई है, जो लास्ट अल्टीमेटम मिल गया है कि 31 जनवरी तक इमरान खान साहब इस्तीफ़ा दें, या फिर हम अपनी कार्रवाई करेंगे, लॉन्ग मार्च होगा और फिर सिट इन होगा। उसके नतीजे पे हमें नज़र आ रहा है कि सरकार काफ़ी परेशान तो नज़र आ रही है। जो गो के दो दिनों में, गुज़श्ता दिन जो गुजरा है, उसमें सरकार ने ढोल बजाया है, ये बात करी है कि जलसा फ्लॉप हो गया। लेकिन अब खुद सरकार के अंदर से ऐसे राज ज़ाहिर हो रहे हैं जिनसे लग रहा है कि जलसा कितना कामयाब हुआ था। जो तकरार चल रहा था ना, कितने बंदे थे, उन बंदों का तयन खुद सरकार ने एक और वो डेवलपमेंट भी कर दिया है, उससे भी आपको आगाह करते हुए हैं। लेकिन सबसे पहले ये बात करते हैं कि सरकार ने आज रात गए देर से जो लाहौर का लारी अड्डा थाना है, उस पर एक FIR दाखिल कर दी है। वो है कोरोना केसेस में SOPs को वायलेट करने के कलम के तहत, साउंड सिस्टम एक्ट के तहत, अमन अमान के एक्ट के तहत कोई 30 के करीब जो हैं मुख्तलिफ सेक्शंस लगाए हैं। उसमें जो जवाबदार के तौर पर, मुलजिम के तौर पर नामजद किए गए हैं, उनमें मरियम नवाज साहबा तो हैं ही सही, लेकिन ख्वाजा सैद रफ़ीक को, एहसन इकबाल को, राना सनाउल्लाह, मरियम औरंगज़ेब, राना तनवीर साहब, ख्वाजा आसिफ तलाल चौधरी, अयाज सादिक, बलक परवेज़, मुबशर इकबाल, शेख रोयल असगर, समीउल्लाह खान, अफजल खोखर, सैफुल मलूक और दूसरे जो हैं, उनको उनके खिलाफ FIR दाखिल कर दी है। और ये FIR जो है वो वही तरीका हो रहा है जिनके मुतल्लिक इमरान खान साहब बड़ी तंजिया नमूने पे हुकूमतों को कहते थे कि ये पटवारियों की हुकूमतें हैं, तो पटवारी इस्तेमाल हो रहे हैं। और यहाँ भी एक PHA के अफसर हैं, उनको बनवाया गया है फरियादी। अब इस FIR के नतीजे में क्या हुकूमत जितनी हवास पाख्तगी में है, वो इसमें कुछ गिरफ्तारियाँ करेगी। और जो हमारे पास इतलात हैं कि गिरफ्तारियों के लिए उन्होंने एक माहौल बनाना शुरू कर दिया है। मुख्तलिफ जगहों पे जो पुलिस है, पंजाब पुलिस, उसको इस्तेमाल किया जा रहा है, लोगों को परेशान और तंग किया जा रहा है। इस सिलसिले में मरियम नवाज़ की गिरफ्तारी के सिलसिले में आज कैबिनेट में, जो कैबिनेट का सेशन हो रहा है, हमारी इतलात यह है कि जो एजेंडा है उसमें एक मुल्क की जो टॉप एजेंडा है वो है पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पे गौर व फिक्र। उसमें कई वज़रा हैं वो जो कह रहे हैं कि मरियम नवाज़ को और इस किस्म की लीडरशिप को गिरफ्तार किया जाए और उन पर मुल्क दुश्मनी के केस दाखिल किए जाए। और इसी सिलसिले में फवाद चौधरी हुए, शहबाज गिल हुए, और कई लोग जो है मुतालबात दूसरे भी कर रहे हैं, PDM के इस जलसे को बुनियाद बना रहे हैं कि मरियम नवाज़ होस्ट थी। वहाँ महमूद अचकज़ई साहब ने जो गुफ्तगू की है वो पंजाब के लोगों के जज्बात को ठेस पहुँचाई है, इसलिए मरियम नवाज़ उसकी होस्ट है, कोलैबोरेटर हैं।
ان کے خلاف اور محمود اچکزئی کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ مطالبہ یہ ہے کہ محمود اچکزئی کے پنجاب میں داخل ہونے پہ پابندی لگائی جائے۔ یہ وہ نفرت کی سیاست تھی جس نے پاکستان کو بہت بڑے مشکلات میں ڈالا۔ یہی کام ہوا تھا کہ ایسٹ پاکستان کے لوگوں کو پاکستان میں داخل ہونے نہیں دیتے تھے، اس قسم کے مطالبات ہوتے تھے، اس قسم کی کارروائیاں ہوتی تھی۔ اس کے بعد بڑھتے بڑھتے وہ 1970 میں یہ ہوا کہ 16 دسمبر کو، جس اب وہ ظاہر ہے اس کو مکمل طور پر 50 سال کل ہی پورے رہے ہیں جب یہ ٹریجڈی ہوئی تھی بنگلہ دیش بننے والی، پاکستان کے لیے ٹریجڈی ہوئی تھی۔ تو وہ اس وقت یہ مطالبے کرتے تھے کہ شیخ مجیب الرحمان کو آنے نہ دیا جائے، مولانا بھاشانی کو آنے نہ دیا جائے، جتنی مسلم لیگ کی لیڈرشپ ہوتی تھی، اس عوامی لیگ کی لیڈرشپ ہوتی تھی، ان کے خلاف مطالبے ہوتے تھے کہ ان کو داخل نہ ہونے دیا جائے۔ یہی کام یہ ہو رہا ہے کہ اب کہہ رہے ہیں کہ محمود اچکزئی کو نہ ہی اگر داخل ہونے دیا جائے۔ اس سے پہلے بھی یہ ضیاء الحق نے بھی یہ کام کیا تھا۔ بے نظیر بھٹو کی MRD کے جو جتنے لوگ ہوتے تھے ان کے مختلف جگہوں پہ داخلے پہ پابندی ہوتی تھی، ان کو شہروں سے جلاوطن کیا جاتا تھا، نکال کیا جاتا تھا، شہر نکالی ملتی تھی، وہ سب کچھ کا کام یہ کروانا چاہتے ہیں۔ یہ آج کے معاملات ڈسکس ہونے ہیں کیبنٹ میں، جب آج کیبنٹ کا اجلاس ہو رہا ہے۔ دوسرا معاملہ یہ ہے کہ اس سوال یہ ہے کہ کیا اس طریقے سے یہ جو PDM کا موومنٹ ہے اس کو یہ جو کمزور کر رہے ہیں یا مضبوط کر رہے ہیں۔ حکومت کو ایسے اقدامات کرنے چاہیے جن سے ان کے متعلق یہ جو تاثر ہے وہ ختم ہونا چاہیے، لیکن ہوا یہ رہا ہے کہ اس قسم کے اقدامات سے PDM کی تحریک میں ایک جان پڑ رہی ہے، اور وہ ہم جیسے ہی بلاول بھٹو آج کوشش کر رہے ہیں، ابھی ان کو اجازت نہیں مل رہی ہے کہ وہ شہباز شریف سے بھی ملاقات کریں، اور اس کے بعد یہاں جو ہے وہ آنے ہیں، سندھ میں آنے ہیں، اور وہاں یہ 27 دسمبر کو محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی کا انتظام کرنا ہے، اس سلسلے میں تیاریاں کرنی ہے۔ تو PDM 27 کی قیادت 27 دسمبر کو لاڑکانہ میں ہوگی۔ وہ امکان یہ ہے کہ لاڑکانہ میں ہوگی، یہاں بھی اس قسم کا ایک بہت بڑا جلسہ ہوگا جس میں پاکستان بھر سے لوگ آنے کی توقع کی جا رہی ہے، اور وہ ایک موبلائزیشن کا کام تو پہلے ہی شروع ہو گیا ہے۔ اب PDM کے ڈسٹرکٹ اطلاعات یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ لیول کی تنظیمی اسٹرکچر بننے جا رہا ہے، وہ بھی اب ان پلیس ہوگا تو اس سے کام ہوگا۔ اور سرکار کی حواس باختگی تو اس سے بھی ظاہر ہو رہی ہے کہ لاہور میں جو سروس پرووائڈرز ہیں، جو لوگوں کو مختلف، وہ ان کا اس سے کچھ تعلق نہیں ہے، وہ ہر جگہ سے پیسے لیتے ہیں، ان کا روزگار اس سے ہے۔ وہ خدا نخواستہ کوئی فوتگی ہو جائے اس پہ بھی کیٹرنگ دیتے ہیں، ٹینٹس دیتے ہیں، جو سامان چاہیے وہ دے دیتے ہیں، شادی ہو اس میں بھی وہ لائٹ بھی دے دیتے ہیں، ساؤنڈ سسٹم بھی دیتے ہیں، جلسہ ہو اس میں دے دیتے ہیں، وہ جلسہ مذہبی ہو سیاسی ہو اس کے لیے وہ سامان دے دیتے ہیں۔ اب یہ ہوا ہے کہ لاہور میں بڑا شدید قسم کا پریشانی چل رہی ہے، چن کے سروس پرووائڈرز لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، اور خاص طور پر جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں کہ شاہدرہ پولیس پہ ایک FIR داخل ہوئی ہے۔ پٹواری ہیں فاروق صاحب، یہ فاروق ہے، وہ فاروق آباد کے پٹواری ہیں محمد جاوید صاحب، انہوں نے کیس داخل کیا ہے، جو 2 آدمی ہیں شاہدرہ پولیس کے حوالے سے، ایک میاں شفیق صاحب ہیں اور ایک اور صاحب ہیں جن کے متعلق کیس داخل کر دیا ہے، اور ان کو اب نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ آپ نے PDM کے لوگوں کو یہ سامان شامیانے تمبو کیوں دیے۔ اس میں ایک بہت بڑا اعتراف سرکار خود کر رہی ہے، سرکار کی مدعیت میں کیس داخل ہوا ہے، اس میں یہ خود کہا گیا ہے کہ ان لوگوں نے 70,000 کرسیاں PDM کے لیے دیں۔ ظاہر ہے 70,000 کرسیاں وہاں مینار پاکستان کے جلسے کے لیے تھیں، تو باقی لوگ کھڑے ہوئے تھے، یعنی یہ جو بیانیہ خود سرکار نے بنایا تھا کہ لوگ نہیں تھے، 20,000 تھے، 5,000 تھے، 4,000 تھے، تو 70,000 کرسیوں میں خالی کرسی تو نظر نہیں آئی، تو اس کا مطلب ہے کہ 70,000 وہ کرسیاں بھری ہوئی تھیں، باقی لوگ تھے۔ تو اس سے سرکار خود کہتے ہیں کہ سندھی میں کہاوت ہے کہ کوڑ کے پر تھیندا آہن پیر نہ تھیندا آہن، اڈامی سگھندو آ بھی ہی نہ سگھندو آ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سندھی میں یہ کہاوت ہے کہ جھوٹ کو پر ہوتے ہیں لیکن پاؤں نہیں ہوتے ہیں، اڑ سکتا ہے کھڑا نہیں ہو سکتا ہے۔ اب وہ جھوٹ کھڑا نہیں ہو رہا ہے کہ جلسہ ناکام ہو گیا ہے، اس سے سرکار کی جو حواس باختگی ہے وہ بھی ظاہر ہو رہی ہے، اور وہ گورننس اور مائنڈ سیٹ جو آمرانہ مائنڈ سیٹ ہے، جو ڈکٹیٹوریل مائنڈ سیٹ ہے، وہ بھی ظاہر ہو رہا ہے۔ اب ہمیں پتہ ہے کہ اگر یہ حواس باختگی میں مریم نواز کی گرفتاری کرتے ہیں
तो प्रॉब्लम होंगे। लाहौर के अगर ट्रेडर्स को इस तरीके से परेशान करेंगे, मुल्क भर के ट्रेडर्स को साउंड सिस्टम देने के इल्ज़ाम में इधर उधर से परेशान करेंगे, तो इससे सरकार का ही नुकसान होगा। और आज जो फेडरल कैबिनेट का इजलास हो रहा है उसके बाद भी हम देखेंगे कि किस किस्म के फैसले हो रहे हैं। और खुदा करे कि इनको अक्ल आए कि पाकिस्तान के लोगों की मूवमेंट पे और एक दूसरे की जगहों पे जाने पे बंदिश वाले की तरफ न जाएं, उससे मसाइल बढ़ेंगे। और मरीम नवाज़ की गिरफ्तारी अगर होती है तो ये तो PDM के तहरीक को बहुत बड़ा तवानाई अता कर देगी ना। आज की गुफ्तगू से इजाज़त लेते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।